बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर काजी अफज़ाल सिद्दीकी और मैं BSc DHMS और FTJ पंजाब हूँ। आज एक नया मौजू अपने YouTube चैनल पर आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ख्वाबों के बारे में। आपको पता ही होगा कि शायद ना पता हो कि होम्योपैथिक में ख्वाबों की अद्वियात भी हैं हमारे पास। तो आज मैं जो अक्सर वो ख्वाबें जो कि अमूमन आती हैं, मैं ऐसी ख्वाबें लेकर मैं आपके पास आया हूँ और उनकी अद्वियात मैं आपको बताऊँगा। तो आप जल्दी से चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। तो जो कि मगरिब भी होने वाली है, इसलिए मेरा दिल है कि जल्दी जल्दी प्रोग्राम मैं पूरा कर लूँ। नंबर 1 जी, ख्वाब में एक्सीडेंट देखे। अक्सर बंदा एक्सीडेंट देखता है और जब आँख खुलती है तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, शुक्र है ये ख्वाब थी। तो एक आध बार ऐसे ख्वाबों का आना, ये जितने ख्वाब मैं बयान करूँगा एक आध बार आना तो नॉर्मल है, लेकिन कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो कि तसलसल के साथ हर हफ्ते, हर 5वें दिन, हर रोज़, तो ऐसी सूरत में दवाई इस्तेमाल करनी चाहिए। एक आध दफ़ा ख्वाब आने से नहीं करनी चाहिए। तो एक्सीडेंट के अगर अक्सर ख्वाब आएँ तो ग्रेफाइटिस 200 हमारी दवाई है जी। ग्रेफाइटिस 200 ताकत को एक खुराक 2 दिन लगा, फिर एक खुराक 2 दिन लगा, चंद खुराकें देने से इंशाल्लाह ये मसला हो जाएगा। नंबर 2, ये ख्वाब में फौत शुदा अजीज़ देखे। कभी तो किसी अजीज़ को देखकर खुशी होती है, मगर किसी अजीज़ को देखकर परेशानी होती है कि ये पता नहीं क्यों आज नज़र आया, अल्लाह खैर करे। तो इस तरह की सूरत हाल होती है। तो ऐसी सूरत हाल में अगर अक्सर मतलब है कि ख्वाब वो फौत शुदा अजीज़ों को देखने वाले, तो फेरममेट 1000 ताकत की एक खुराक हर 3 दिन बाद लें आप, 2 कतरे या 2 गोलियाँ जैसे डॉक्टर साहब दें। तो ये चंद खुराकें देने से इंशाल्लाह फौत शुदा अजीज़ नज़र नहीं आएंगे। नंबर 3 जी, ख्वाब में मार खाना। बाज़ का ख्वाब में भी लड़ाई हो सकती है और बाज़ का मार भी पड़ सकती है। हो सकता है आम हालात में आप मार ना खाते हो, लेकिन ख्वाब में हो सकता है आप मार खा जाए। तो अगर ऐसी ख्वाबें आपको अक्सर आती हैं कि लोग आपको मारे होते हैं और आप मार खा रहे होते हैं, तो सल्फ़र 1000 ताकत की सिर्फ चंद खुराकें लेनी है, हफ्ते बाद 1 खुराक लेनी है और 2 या 3 खुराकें लेनी है, बस काफ़ी। नंबर 4 जी, ख्वाब में कब्रें देखें। कब्रें देखकर भी बंदा बाज़ का थोड़ा परेशान होता है, जाग कर होगा कब्रें देखिए, अल्लाह खैर करे। तो अरनी का 1000 ताकत की चंद खुराकें लेने से कब्रें नज़र नहीं आएंगी इंशाल्लाह। वही 2 कतरे हफ्ते में 5 दिन बाद 2 कतरे बढ़े, अरनी का 1000 ताकत। नंबर 5 जी, ख्वाब में चोर देखें। अक्सर ख्वाब में बंदा चोर देखता है, ये कोई ऐसी नई बात नहीं है, लेकिन अगर अक्सर व बेशतर ख्वाब में चोर देखे, परेशान हो, उठकर फिर वो परेशानी के आलम में बैठ जाए, तो मैग्नीशियम में और हमारी दवाई है 30 ताकत की 2 कतरे सुबह सुबह शाम पानी में डाल के लिए। नंबर 6, ख्वाब में शादी ब्याह देखे। शादी ब्याह देखे भी बंदा बाज़ का कहता है जी आज ख्वाब में खुशी देखी, अल्लाह खैर करे, पता नहीं क्या होगा। तो इस तरह के वहम होते हैं। तो अक्सर ख्वाब में शादियाँ देखेगा तो एलुमिना 30 हमारी दवाई है 2 कतरे 3 मरतबा पानी में डाल के लिए। नंबर 7, ख्वाब में भूत प्रेत देखे। ये तो अक्सर भी हमने भी बचपन में देखे हैं, तो थोड़ा डर लगता था कि आज ख्वाब में कोई भूत ही ना आ जाए। तो बच्चों को और यंग लड़कियों को अक्सर इस तरह के ख्वाब आते हैं भूत प्रेत के, खौफनाक ख्वाब। इग्नेशिया 1000 ताकत की 1 खुराक 5 दिन बाद लेने से ये भूत प्रेत जो हैं वो भाग जाएंगे और ऐसी ख्वाब नहीं आएगी आपको। नंबर 8 जी, ख्वाब में अपने को ज़ख्मी देखें और आँख खुले तो शुक्र अदा करें, या अल्लाह शुक्र है ये ख्वाब थी, मैं सही ज़ख्मी नहीं हुआ हूँ। एक आध दफ़ा आई तो खैर है, लेकिन अक्सर अगर ये ख्वाब आती है तो फिर एंटम क्रूडम 200 ताकत की 1 खुराक रोज़ाना लीजिए। ख्वाब में सांप देखना जी, ये वही बात है कि एक आध दफ़ा देखने से तो कोई नहीं, लेकिन अगर अक्सर आपको ख्वाब में सांप नज़र आते हैं तो हमारी दवाई है लेग कैनानम 200 ताकत की 1 खुराक रोज़ाना लें और 1 हफ्ते से ज़्यादा ना लें, बस काफ़ी है जी। इसके अलावा नंबर 10 है जी, ख्वाब में सोना देखे, सोना चांदी वाला सोना। तो अगर ख्वाब में सोना देखे और अक्सर बेशतर देखे तो हमारी दवाई है साइक्लेमिन 30 2 कतरे सुबह दोपहर शाम पानी में डालकर। नंबर 11 मेरे ख्याल में, ख्वाब में जानवर देखे, चाहे वो आम जानवर हो या कोई खौफनाक जानवर हो, लेकिन अक्सर व बेशतर देखे तो ऐसे ख़वातीन हज़रात अरनी का 1000 ताकत की दवाई ले लें, 3 दिन बाद 1 खुराक, 3 दिन बाद 1 खुराक, चंद खुराकें ले लें, इंशाल्लाह उसका ये मसला हल हो जाएगा। नंबर 12, ख्वाब में अशकाना तल्लक देखें। ये भी होते हैं यंग लड़के लड़कियों को अक्सर कोई इस तरह की ख्वाबें आती है, ये कोई नई बात नहीं है। तो नेट्रम कार्ब हमारी दवाई है जी, नेट्रम कार्ब 30 2 कतरे सुबह दोपहर शाम में। ख्वाब में खून देखे जी, खून देखे अगर एक दफ़ा देखे तो खैर है, लेकिन हर 10वें दिन या 5वें दिन या महीने में 2 दफ़ा खून देखे तो फास्फोरस 1000 ताकत की सिर्फ 2 खुराकें लेने से वो ठीक हो जाएगा।
ایک خوراک آج لے لے 2 قطرے اور ہفتے بعد ایک دوسری خوراک لے لے، 2 خوراکیں لینے سے انشاءاللہ خواب میں خون نظر آئے گا۔ نمبر 14 جی خواب میں زلزلہ دیکھے جی، زلزلہ دیکھنا بھی کافی خوفناک بات ہے، تو اگر یہ اکثر زلزلہ دیکھا جاتا ہے تو سلیشیا 200 طاقت کی ایک خوراک دینی ہے جی۔ نمبر 15 جی خواب میں کتے اپنے پیچھے بھاگتے دیکھے جی، کئی دفعہ یہ خواب آئی ہے اور لوگوں کو بھی آتی ہے، تو اگر ایک آدھ دفعہ دیکھے تو خیر، اگر بار بار ایسی خواب دیکھے کہ خواب میں اس کے پیچھے کتے لگے ہوتے ہیں، یہ بھی کافی ڈراؤنا خواب ہوتا ہے۔ سلیشیا 30 2-3 قطرے یا 2-3 گولیاں صبح دوپہر شام پانی میں ڈال کر، جیسے ڈاکٹر صاحب سے ڈسکشن کے بعد وہ دوائی سلیکٹ کرے۔ نمبر 15 جی نمبر 16 خواب میں لڑائی خواب میں اکثر و بیشتر ہو جاتی ہے، اور جو بندے تھوڑے لڑاکے ہوتے ہیں وہ تو ضروری لڑائی کرتے ہیں خواب میں، تو اگر بار بار ان کو ایسے خواب آئیں تو اسٹیفی سیگریا 200 طاقت کی جو ہے وہ صبح دوپہر شام دینے سے انشاءاللہ وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو خواب میں اگر پیشاب کرے، کسی جگہ پہ بیٹھے اور پیشاب کرے تو جب اٹھ کر دیکھے تو بستر پہ پیشاب ہوا ایک خواب یہ ہے۔ دوسری یہ ہے کہ خواب میں کافی موزوں جگہ تلاش کرتا ہے پہلے بندہ، پھر وہ پیشاب کرتا ہے، جب آنکھ کھل دیا تو وہ بستر پر ہوا ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں کریو زوٹ، اور جو پہلی صورتحال بتائیے اس میں سلفر، ویسے دونوں بھی لی جا سکتی ہیں، سلفر صبح اور کریو زوٹ شام کو 200 طاقت کے، ایک ہفتہ لینے سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نمبر 19 خواب میں اپنے کو اڑتا ہوا دیکھے، میں نے بچپن میں بہت دفعہ اڑنے کی خواب دیکھی ہے اور بڑا مزہ آتا ہے، تو اکثر لوگوں کو بھی آتی ہوگی۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ یہ خواب جاری رہے تو نہ دوائی لیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ یہ کوئی مطلب ہے کہ اچھی کوئی ڈر شر لگتا ہے تو روسٹاکس 200 طاقت کی 2 قطرے روزانہ 1 مرتبہ لیں، صرف 4-5 خوراکیں لینے سے انشاءاللہ تعالیٰ ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ رات کو عورتوں کے خواب ہیں، یہ جوان لڑکوں کی مطلب ہے خواب ہے کہ ان کو کئی دفعہ عورتوں کے خواب آتے ہیں، تو ایسی صورت میں ان لڑکوں کو یا ان مردوں کو اسٹیفی سیگریا لینی چاہیے۔ اسٹیفی سیگریا 200 طاقت کی ایک خوراک روزانہ ہفتہ 10 دن لیں تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ آگے جی خواب میں نمبر 21 ہے خواب میں جنسی خواب ہیں، یعنی کہ کچھ لوگوں کو اکثر جنسی خواب آتے ہیں، کچھ کو نہیں آتے، تو یہ لوگ نقص ومیکا لیں گے۔ نقص ومیکا 30 2 قطرے صبح دوپہر شام پانی میں ڈال کر جی۔ نمبر 23 جی خواب میں سانپ دکھائی دے جی، یہ بھی تھوڑی سی ڈراؤنی ہوتی ہے، کئی دفعہ بندہ خواب میں سانپ کو مار دیتا ہے، کئی دفعہ سانپ بھاگ جاتا ہے، تو لیک کینائنم دوائی ہے ہماری 200 طاقت کی ایک خوراک روزانہ لیں، ایک ہفتہ لیں، سانپ انشاءاللہ بھاگ جائیں گے۔ 24 خواب میں اگر کتے نے کاٹ لیا ہے تو، اور ایک دفعہ تو کاٹا ہے تو پھر تو آئندہ خواب نہ آئے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ہر ہفتے 10ویں دن کاٹتا ہے خواب میں تو پھر سلفر 200 کی ایک خوراک لے لیں، ہفتہ 10 دن لے لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نمبر 25 جی بھوت وغیرہ، بھوت پریت، ڈراؤنے خواب اور اس طرح کے خواب ہیں جو کہ بالکل ہی انوانٹیڈ قسم کے ہوتے ہیں، تو ایسے خوابوں کے لیے کالی کار دوا ہے جی ہمارے پاس، 200 طاقت کی ایک خوراک روزانہ ہفتہ 10 دن لے لیں گے۔ ایک اور خواب آتی ہے جی کہ انسان بلندی سے گرتا ہوا نظر آتا ہے اپنے آپ کو، یہ بہت لوگوں کو آتی ہے، مجھے بھی کئی دفعہ بچپن میں بہت آیا کرتی تھی کہ بلندی سے بندہ گر رہا ہے بس گرنے لگا ہے، نیچے پہنچتا ہے تو بس کافی خوف سا ہوتا ہے۔ تھوجا 200 کی ایک خوراک روزانہ لیں، بس 2-4-5 خوراکیں، 3 دن بعد ایک خوراک لیں، 4-5 خوراکیں لینے سے وہ ٹھیک ہو جائے گا جی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جی خواب میں روئے، آنسو بہائے اور ساتھ ڈراؤنے خواب بھی ہیں، تو گلونائن 30 2 قطرے صبح دوپہر شام پانی میں ڈال کر دینے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا جی۔ اس کے علاوہ جی خوفناک خواب، ڈراؤنے خواب، یعنی کہ بندہ ڈرتا ہی رہتا ہے کہ آج پتہ نہیں کہاں خواب ایسی، اور کسی شکل میں بھی ہو لیکن وہ بہرحال ڈراؤنا ہو، تو کینابس انڈیکا دوائی ہماری 200 طاقت کی ایک خوراک لینے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور ایک ہی چیز کے خواب رات بھر آتے رہیں، یعنی کہ ایک خواب سی آتی رہے اور پوری رات اسی خیال میں وہ رات گزر جائے، اور وہ کچھ خواب خیال سا وہی آتا رہے، وہی دماغ میں پھرتا رہے، چاہے کوئی بھی بات ہو یا خواب ہو، تو اگنیشیا 200 ایک خوراک روزانہ رات سوتے وقت لے لیں، 2 قطرے پانی میں ڈال کے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام خوابوں کے حوالے سے پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کافی سارے لوگوں کے کافی سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ کوئی نئی خواب کسی کو آتی ہے اور بہت پریشان ہے تو وہ اپنا کویشچن میرے طرف کر سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ پروگرام کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے،
اور اپنے دوستوں کو بھی بھیجیں گے۔ ڈاکٹر قاضی افضال حق صدیقی کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔